नाजरीन करام, खाने के बाद पानी ना पीने से इंसान की जवानी तादेर कायम रहती है। खाने से पहले कोई भी फल खा लो, जिस्म में जिंदगी भर कोई कमजोरी नहीं होगी। नाफ में तेल डालकर सोने से बदन को ताकत मिलती है। खीरा ज्यादा खाने से बुढ़ापा नहीं आता। सादा रोटी खाने से जवानी कायम रहती है। रात ज्यादा देर तक जागने से इंसान का दिमाग कमजोर होता है। खामोश रहने से अकल में बहुत ज्यादा इजाफा होता है। नहाते वक्त जिस्म पर तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती दूर होती है। चेहरे पर झुर्रियां ज्यादा मीठा खाने की वजह से पड़ती हैं। सर में दर्द हो तो अपने माथे पर लीमू मसल दो, दर्द उतर जाएगा। अगर मच्छर काट ले तो मुतासरा जगह पर साबुन मसलो, फौरी आराम आ जाएगा। अगर कॉकरोच वगैरह और चींटियों से परेशान हैं तो अपने फर्श पर चाक से लकीरें खींच दें, कीड़े नहीं आएंगे। नमकीन पानी में अंडा उबाला जाए तो उसकी जिल्द नहीं फटती। बाल जल्दी लंबे करने हैं तो चावलों वाले पानी से सर को धो लिया करो। सौंफ नहार मुंह चबा लिया करो, नजर तेज होगी। दिमाग तेज करना है, बकरे के सर वाला गोश्त खाओ। जो लोग गुस्सा ज्यादा करते हैं उनका जिगर कमजोर होता है। जिन लोगों के गुर्दे कमजोर होते हैं उनको अंधेरे में खौफ आता है। जो लोग मिट्टी के बर्तन खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं उनको कोई बीमारी नहीं आती। मुंह खोलकर सोने वाले लोग दिमागी टेंशन के शिकार होते हैं। हर नमाज के बाद 3 बार आयतुल कुर्सी पढ़ने से रिज़्क के अंदर बरकत आती है। नाश्ते में ज्यादा मीठे के इस्तेमाल से दांत जल्दी गिर जाते हैं। जो ज्यादा तेज चलते हैं वो अपने घर में ज्यादा मेहनती होते हैं। ज्यादा पालक खाने से ब्लड प्रेशर की बीमारी होती है। कच्ची गोभी खा लेने से आंखों की नजर तेज होती है। और नाजरीन, 1 मिनट का शदीद गुस्सा इंसान के मुदाफ़ाती निज़ाम को 4 घंटों के लिए कमजोर कर सकता है। अगर सांस लेते वक्त दर्द महसूस हो तो यह पित्ते में पथरी की अलामत है। मूली के पत्तों का रस निकालकर पी लेने से यरकान की बीमारी दूर होती है। सफर पर रवाना होने से पहले टमाटर और प्याज काट कर खाया करो। कोलेस्ट्रॉल की मिकदार को पिस्ता कम करता है। घर में बटेर और तितर रखने से रिस्क बढ़ता है। जिस घर में शहद की मक्खी अपना छत्ता बनाती है उस घर में बरकत आती है। अमरूद खाकर दूध पीने से नुकसान हो सकता है। खाने वाली चीजें खड़े होकर मत खाओ, इससे दिल की बीमारियां जन्म लेती हैं। अगर हर वक्त आपका जिस्म ठंडा रहे तो जान लो कि तुम्हारे अंदर खून की कमी है। जो कद्दू का सालन बनाकर खाता है उससे फालज की बीमारी दूर रहती है। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से मोटापा कम होता है। निहार मुंह दही खाने से याददाश्त अच्छी होती है। सुबह के वक्त लहसुन को अपनी जुबान से लगा लो, जुबान पर छाले नहीं बनेंगे। सुबह के वक्त सब्जा देखने से नजर तेज होती है। सुबह को आधा घंटा चलने से मैदे की बीमारी नहीं होती। सुबह के वक्त सरसों के तेल को चख लो, कभी गुर्दे खराब नहीं होंगे। सुबह को सब्ज चाय पीने से जुकाम नहीं होता। सुबह के वक्त 2 उबले हुए अंडों की सफेदी खाने से हर बीमारी दूर रहती है। कच्चा दूध रात को पी लेने से रंग खराब नहीं होता।
زیادہ مرچ مسالے کھانے سے الرجی ہوتی ہے۔ جو دوپہر کے کھانے میں سلاد کھاتے ہیں ان کا پیٹ کبھی باہر نہیں آتا۔ جو زیادہ خاموش رہتا ہے اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ نہار شہد چاٹنے سے حافظہ تیز ہوتا ہے۔ لہسن کی خوشبو سونگھ کر سو جاؤ، نیند زیادہ آئے گی۔ سر پر مولی کا رس لگاؤ، بال سفید نہیں ہوں گے۔ سمندری نمک کھانے سے بندے کا وزن کم ہوتا ہے۔ روزانہ 3 کیلے کھانے سے زندگی میں کبھی لکوہ نہیں ہوگا۔ الٹا مت سویا کرو، دل کے رکنے کا خدشہ ہے۔ ناظرین، گھر میں کتا ہو تو رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ بلی جس گھر میں بچے پیدا کر دے وہاں رزق کی کمی نہیں آتی۔ گھر میں بکری آئے تو دولت آتی ہے۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ سفید لباس پہننے سے جلد نرم اور خوبصورت نظر آتی ہے۔ نمکین پانی سے نہانے سے جسم کی جلد بوڑھی نہیں ہوگی۔ دیسی مرغ یخنی ہر 10 دن بعد پی لیا کرو۔ جس گھر میں پانی کا کنواں ہو وہاں رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ سونے سے پہلے کنگھا کر لیا کرو، اس سے بال نہیں گریں گے۔ انڈے کے چھلکے رات کو بھگو کر رکھ دیں، صبح اس پانی کو پی لیں، رنگت نکھر جائے گی۔ الٹا سونے سے برے خواب آتے ہیں۔ موٹاپے کو چند دنوں میں دور بھگانا ہے تو منقع 5 دانے، انار 5 دانے، لونگ 5 عدد، دار چینی کے 2 بڑے ٹکڑے اور 1 بڑے سائز کا لیمو لیں۔ 2 کپ پانی میں لیمو کے علاوہ تمام چیزیں ڈال کر پکا لیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو چھان لیں۔ منقع کھا لیں، باقی چیزوں کو پھینک دیں۔ پھر اس پانی میں لیمو نچوڑ لیں اور پی جائیں۔ اس میں تھوڑی سی چینی ملا سکتے ہیں۔ اس خوراک کو 2 ہفتے تک استعمال کریں اور ڈاکٹر کی مشاورت سے استعمال کریں۔ زیادہ گرم چیز کے فوری بعد ٹھنڈی چیز کھانے سے دانت گر جاتے ہیں۔ تکیہ کے بغیر سونے سے کمر درد ٹھیک ہوتا ہے۔ دماغ تیز کرنا ہے، دودھ میں شہد ملا کر پی لو۔ اگر کھانستے وقت پیشاب نکل آئے تو جان لو آپ اندرونی طور پر ختم ہو چکے ہیں۔ ٹی وی زیادہ قریب بیٹھ کر دیکھنے سے بہرا ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ اگر کھانے کے فوری بعد پخانہ آ جاتا ہو تو آپ کا معدہ کمزور ہے۔ ماہواری میں درد کی کمی کے لیے گاجر کے چھلکے چبا لیا کرو۔ سر میں درد ہو تو پالک مت کھاؤ۔ زیادہ دھنیا کھانے سے بندے کی قوت باہ میں کمی آتی ہے۔ کھڑے ہو کر کھانے پینے سے کچھ بھی ہضم نہیں ہوتا۔ جو منہ دھوئے بغیر کھا پی لیتے ہیں ان کو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ گرمی میں بند جوتے استعمال کرنے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ چھلکے سمیت انار کھانے سے معدہ طاقتور ہوتا ہے۔ نہار کھجور کے استعمال سے پیٹ کے تمام کیڑے مر جاتے ہیں۔ نیم گرم پانی میں شہد ملا کر پینے سے بندے کی گردوں کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ چھوٹے بچوں کو کیلا کھلا دیا کرو، اس سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ مہینے میں 2 بار انگور ضرور کھا لیا کرو، اس سے پتھری نہیں ہوگی۔ رات کو ناک میں شہد لگا کر سونے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ نہار پودینے کا پانی پی لینے سے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ ناشتے میں سرسوں کا ساگ کھانے سے ہاضمہ درست رہتا ہے۔ چھینک کو روکنا جلدی بڑھاپا لاتا ہے۔
مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔